गुलिस्तान न्यूज़ के पॉपुलर प्रोग्राम ओपन टॉक के एक और शुमारे में आपका खुश आमदेद है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम में हम जम्मू कश्मीर की मजमूई सियासी, समाजी, मजहबी, इक्तिसादी और सिक्योरिटी सूरत हाल पर गुफ्तगू करते हैं। जम्मू कश्मीर की मजमूई सूरत हाल पर हम इस प्रोग्राम में तबसरे करते हैं, तज़किया करते हैं। इस प्रोग्राम में हम बहस और मुबाहिसे करते हैं और साथ साथ जम्मू कश्मीर के डिफरेंट सेक्टर्स पर मुख्तलिफ जो शोबाजात हैं उनके चैलेंजेस पर हम इस प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हैं। उन चैलेंजेस का क्या सदबाब है, उन मसाइल का हल कैसे है, इस प्रोग्राम में हम कोशिश करते हैं एक्सपर्ट्स को प्रोग्राम में मदऊ करें और वो अपनी जो राय है इस प्रोग्राम में दें। जम्मू कश्मीर में 6 साल के बाद एक अवामी हुकूमत बनी है और इसलिए हम समझते हैं कि जिस भी सेक्टर में जो भी मसाइल है वो हुकूमत की जो है हुकूमत के सामने लाए। और आज हम एक अहम इशू पर बात करेंगे, एक अहम सेक्टर पे जो हमारा एजुकेशन सेक्टर है, इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। इसके चैलेंजेस क्या है और उन चैलेंजेस का हल क्या है, सदबाब क्या है। और इस सिलसिले में आज भी हमने कई अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को यहाँ पे प्रोग्राम में मदऊ किया है। सबसे पहले हम आपको प्रोग्राम में आज के अपने मेहमानों का तारुफ़ कराते हैं। हमारे मेहमान हैं उमर जमाल साहब, जो कि नेशनल प्रेसिडेंट है J&K स्टूडेंट्स एसोसिएशन के। हमारे आज के एक और मेहमान हैं हिलाल अहमद गिलकार साहब, जो कि रिटायर HOD है डाइट कश्मीर के, साथ ही OSD डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन के भी रह चुके हैं। हमारे आज के एक और मेहमान हैं मोहम्मद सुहेल डार साहब, जो कि एजुकेशन एक्टिविस्ट हैं। हमारे आज के मेहमान हैं प्रोफेसर शाहिद रसूल साहब, जो कि डीन सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर के हैं। हमारे एक और मेहमान हैं प्रोफेसर मजरू रशीद साहब, जो कि सीनियर एकेडमिशियन हैं। हमारे आज के एक और मेहमान हैं प्रोफेसर तारिक अहमद चालकू साहब, जो प्रिंसिपल है गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बारामूला और HOD फिज़िक्स डिपार्टमेंट के भी हैं। आज के हमारे एक और मेहमान हैं प्रोफेसर सैयद अल्ताफ़ साहब, सीनियर एकेडमिशियन हैं। हमारे आज के एक और मेहमान हैं सैयद रिजवान गिलानी साहब, जो कि सीनियर जर्नलिस्ट है और एजुकेशन इनका बीट है, अच्छी तरह से यहाँ के एजुकेशन सेक्टर की डेफिशिएंसीज़ को जानते हैं। आज के हमारे एक और मेहमान हैं फ़ारूक अहमद खान साहब, एक गवर्नमेंट टीचर है, IAS KS फैसिलिटेटर है और पूरी तरह से जानते हैं फ्रॉम जो हमारी लोअर लेवल से हायर लेवल तक क्या मामला थे, इन पर इनकी अच्छी नज़र है। हमारे आज के एक और मेहमान हैं शबीर अहमद मीर साहब, जो कि MA B.Ed एस्पिरेंट्स एसोसिएशन कश्मीर के प्रेसिडेंट है। सो मजमूई तौर पर बात करें हम अलग अलग सेक्टर्स पर, इन सेक्टर्स में क्या कुछ मसाइल है और उन मसाइल का सदबाब क्या है। और सबसे पहले अपने मेहमानों से एक रिएक्शन लेते हैं। मैं चालकू साहब आपसे पहले जानना चाहूँगा, इस वक्त हमारे एजुकेशन सेक्टर को आप किस तरह से देखते हैं, किस तनाजुर में देखते हैं जब हम अपने जम्मू कश्मीर के एजुकेशन सेक्टर को मुल्क के दीगर स्टेट्स, UTs या डिफरेंट कंट्रीज़ के साथ कंपेयर करते हैं? जिस खिते की हम बात कर रहे हैं उस खिते में जो इंटेलेक्चुअल डिस्कोर्सेज रहे हैं और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज़ रही, बड़ी रिच रही इस जगह की, अगर आप पास हिस्ट्री में जाएं। लेकिन कुछ देर ये हम सबको मानना पड़ेगा, हालात नासाज होने की वजह से हमारे स्कूलों को, हमारे कॉलेजों को, यूनिवर्सिटियों को एक भरपूर वक्त नहीं मिला कि वो पूरी कारकर्दगी से और पूरी अपनी जो उनकी पोटेंशियल्स हैं उससे हमारे यूथ को ट्रेन कर पाते, उनको पढ़ा पाते। मैं देख रहा हूँ कि जो 2022 का सेशन गुज़रा है, ये तकरीबन कई सालों के बाद एक पहला सेशन गुज़रा है जो बराबर 9 महीने या 10 महीने चला छुट्टियों को निकाल के। और उससे पहले जो एक क्यूमुलेटिव काइंड ऑफ एक जो लेथार्जी हमारे स्टूडेंट्स में या उनको डिप्राइवेशन भी मिली है, उसको कंपनसेट करने की ज़रूरत है। और साथ ही साथ एक जो नई चैलेंज हमने एक्सेप्ट की और जो हमारी यूनियन टेरिटरी है, पहली यूनियन टेरिटरी है जिसने NEP 2020 को इम्प्लीमेंट किया। कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ में तो हो चुका है और हम कोशिश करें कि स्कूलों में भी अब ये हो रहा है। तो उस NEP के दायरे में रह के और जो हमारी पास्ट डेफिशिएंसीज़ हैं, ये वाकई एक चैलेंज है हमारे लिए कि क्या हम उस पास्ट चैलेंजेस को कंपनसेट कर पाएंगे और क्या हम जो मुल्क में हमारी पोजीशन है उसको एक नंबर 1 पर, बिकॉज NEP के दायरे में हम पहली स्टेट्स में हैं, पहली यूनियन टेरिटरीज़ में हैं जहाँ पर NEP इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। तो आपने जो ये आज का मौजू चूज़ किया है, मैं उसके लिए आपको मुबारक करता हूँ और मैं समझता हूँ कि शायद इस डिस्कशन में हमारे और भी एक्सपर्ट्स हैं, कुछ तो कुछ मसाइल के हल भी निकलेंगे और कुछ मसाइल दीगर खड़े भी हो जाएंगे कि उनको कैसे टैकल करना है। थैंक यू चालकू साहब। मैं मजरू साहब आपसे जानना चाहूँगा कि जब हम
چیلنجز کی بات کرتے ہیں، جس طرح سے طارق صاحب نے کہا کہ یہاں جموں کشمیر پہلی یوٹی یا اسٹیٹ ہے جنہوں نے نیشنل ایجوکیشن پالیسی کو یہاں پہ امپلیمنٹ کیا ہے. سو آپ سے جاننا چاہیں گے، کیونکہ آپ بڑا واسٹ ایکسپیرینس ایجوکیشن سیکٹر میں آپ کے بہت سارے اسٹوڈنٹس نکلے ہیں، کیا سمجھتے ہیں آپ کہ ہمارا ایجوکیشن سسٹم سیکٹر کہاں پہ ہے؟ ہمارا سسٹم جو ہے اس میں کچھ کمیاں ہیں. جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا سسٹم جو ہے حالات کی وجہ سے اور بھی کئی وجوہات ہیں کہ اچھی طرح سے یہ اپنی منزل کی طرح گامزن نہیں ہے. ہمارے زمانے میں جو ٹیچر ہوا کرتے تھے اور ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کا جو ریلیشن ہوا کرتا تھا وہ ایک ویلیو بیسڈ ایک ریلیشن ہوا کرتا تھا. لیکن ہم ایسے حالات میں پھنس کے رہ گئے ہیں کہ جہاں اب ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کا جو ریلیشن ہے وہ ویسا ویلیو بیسڈ ریلیشن رہا نہیں ہے. اور جب ایک اسٹوڈنٹ اور ٹیچر کا ریلیشن ویلیو بیسڈ نہیں ہے تو اس سے ہمیں یہ بات بھی سمجھ آتی ہے کہ اسٹوڈنٹس کا بھی کوئی ویلیو سسٹم شاید نہیں ہے، اور ٹیچر جو ہے اگر وہ بھی کسی ویلیو سسٹم پہ بلیو نہیں کرتا ہے تو آپ کو اس بات پہ یقین آ جائے گا کہ آپ اس بات پہ یقین کرنے لگیں گے کہ شاید دونوں سنسیئر نہیں ہیں ٹورڈز دیئر جاب. جب تک یہ چیز واپس ہمارے سسٹم میں نہیں آئے گی، جب تک ہمارا ایجوکیشن سسٹم ویلیو بیسڈ نہیں ہوا، جب تک ہمارا ٹیچر اپنے اسٹوڈنٹ کو اپنا مانوی اولاد نہیں سمجھے گا، اور جب تک ہمارا اسٹوڈنٹ اپنے ٹیچر کو مانوی والد یا والدین نہیں سمجھیں گے، تب تک یہ کمیاں رہیں گی. کیونکہ ہم ایک ایسی علاقے سے ہمارا تعلق ہے، ہمارا تعلق ایک ایسی وادی سے ہے جو وادی اپنی روحانیت کی وجہ سے پوری دنیا میں جانی جاتی ہے، مشہور ہے. اور جب یہاں ویلیو اگر یہاں پامال ہو جائے گا، ویلیو لیس سوسائٹی اگر ہماری بن جاتی ہے، تو اس سے ہمارا سسٹم جو ہے، ہمارا ہر ایک سسٹم، چاہے وہ ہیلتھ ہو، چاہے وہ ایجوکیشن ہو، چاہے اور کوئی سسٹم ہو، تو وہ ختم ہو جائے گا. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمارے سسٹم میں، ہمارا جو ایجوکیشن سسٹم ہے اس میں اخلاقیات کا ایک سبجیکٹ ایسا ہونا چاہیے جو اسٹوڈنٹ کو ایک صحیح راستہ دکھائے، مورالٹی کا ایک راستہ دکھائے، واٹ از رائٹ واٹ از رانگ. جب یہ بات سمجھ آئے گی ٹیچر کو بھی اسٹوڈنٹ کو بھی کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے، حق کیا ہے باطل کیا ہے، صحیح کیا ہے غلط کیا ہے، تب تو ایجوکیشن کا بنیادی مطلب تو یہ ہے نا آدمی کو سکھانا کہ واٹ از رائٹ اینڈ واٹ از رانگ، باطل کیا ہے، حق کیا ہے، گناہ کیا ہے، ثواب کیا ہے، جائز کیا ہے، ناجائز کیا ہے. ایجوکیشن جو ہے، ایجوکیشن یہ نہیں ہے کہ آپ کو ایک کوالیفیکیشن ملے گا. کسی نے ایک زمانے میں کہا تھا یہ جو ایجوکیشن کی سرٹیفکیٹس آپ کے پاس ہوتی ہیں یہ کچھ نہیں ہوتا، یہ صرف ان رقم کی رسید ہوتی ہیں جو آپ خرچ کرتے ہیں اس پہ. ایجوکیشن کوالیفیکیشن سے وہ یہ اوپر کی کوئی چیز ہے. تو میرا کہنا اتنا ہے کہ ایز اے اسٹوڈنٹ یو آر سنسیئر اینڈ ایز اے ٹیچر یو آر سنسیئر، تو پھر آپ صحیح راستے پہ ہیں. اگر آپ صحیح راستے پہ نہیں ہیں تو آپ کیسے خدمت کر سکتے، ایک ٹیچر کیسے خدمت کر سکتا ہے قوم کی؟ ہم یوں سمجھیں کہ مجروح صاحب کہتے ہیں کہ جو مورل ایجوکیشن کا جو سبجیکٹ ہے اس پہ آپ سٹریس دیتے ہیں. ایک تو وہ، دوسرا یہ کہ جو ٹیچر ہے اس کو ذہن میں یہ رکھنا ہے کہ میں عبادت کر رہا ہوں. اس کو یہ نہیں دیکھنا ہے کہ میری تنخواہ کتنی ہے، میرا جی پی فنڈ کتنا ہے، میرا کتنا پیسہ بچتا ہے، مجھے کیا ملے گا یہ اسائنمنٹ. اس کو یہ دیکھنا ہے کہ آئی ہیو بین گیون دس جاب دس اسائنمنٹ، اور قدرت کا اس میں عمل دخل ہے، اور آئی شوڈ ڈسچارج مائی ڈیوٹیز آنیسٹلی. بھی آپ سے بات کر رہا تھا کہ ہمارے زمانے میں میرے جو ٹیچر رہے ہیں وہ پڑھ کے آتے تھے جب کلاس میں آتے تھے، اور تھوڑا اس کا اثر ہم پہ بھی تھا. ہم بھی جب پڑھاتے تھے تو شاید پریپریشن کر کے کلاس میں جاتے تھے، کیونکہ خدا کو جواب دینا تھا، حلال کمانا تھا. اب جب صرف کمائی مسئلہ ہے، نہ حلال کا ذکر ہے نہ حرام کا مسئلہ ہے، تو پھر آپ ہاؤ کین یو کنٹریبیوٹ؟ سو مجروح صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک استاد
استاد کو اپنی ذمہ داری کو You have to بخوبی become a نبھانا human ہے. being. If you are a genuine human being, you will definitely contribute to the society. اور آپ کو احساس ہوگا کہ مجھ پہ یہ ذمہ داری ہے اور مجھ کو یہ ذمہ داری جو ہے مجروح صاحب آپ کے پاس آئیں گے. شاہد رسول صاحب آپ سے جاننا چاہیں گے ایک واسٹ ایکسپیرینس ایجوکیشن میں. پہلا جیسے میں نے چالکو صاحب سے بھی کہا تھا کہ ہمارا ایجوکیشن سیکٹر سسٹم کہاں پہ ہے, چاہے ہماری یونیورسٹیز ہوں, کالجز ہوں, یا جب ہم اپنے پرائمری اسکول ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں. دیکھیے میں پہلے تو مجروح صاحب نے جو کہا ہے اس سے بالکل 100% سہمت ہوں. وہ ایک شعر ہے کہ اڑائے کچھ ورق لالے نے, کچھ نرگس نے, کچھ گل نے, چمن میں ہر طرف بکھری ہوئی ہے داستان میری. اور ہماری جو ایجوکیشن کی داستان ہے کچھ ڈفرینٹ نہیں ہے, کیونکہ مجھے موقع ملا ہے جو کنٹری میں بہت سارے ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز ہیں ہائر ایجوکیشن کے خاص طور دیکھنے کے, ہر جگہ یہی حال ہے. آج کے ڈیٹ میں ہمیں کیا دیکھنا ہے کہ ہم کس دور میں رہ رہے ہیں. وی آر لیونگ ان 21st century, اور یہ ڈیجیٹل ایج ہے, اور اس ڈیجیٹل ایج کا اسٹوڈنٹ جو ہے یہ ڈفرینٹ ہے. یہ وہ اسٹوڈنٹ نہیں ہے جس کی ابھی مجروح صاحب ذکر کر رہے تھے. نہ وہ اسٹوڈنٹ ہے نہ وہ ٹیچر ہے. یہ ایک ریئلٹی ہے, ہونا تو نہیں چاہیے. میں مجروح صاحب سے اس میں یہ نہیں کہوں گا کہ انہوں نے غلط کہا, انہوں نے جو کہا میں 100% اس کے ساتھ ہوں. لیکن ہمیں ایک ریئلٹی کو دیکھنا ہے. ریئلٹی کیا ہے؟ نہ وہ ٹیچر ہے نہ وہ اسٹوڈنٹ ہے. اے پی جے عبد الکلام نے کہا تھا کہ انڈیا ول بیکم اے ڈیولپڈ کنٹری بائی 2020. لیکن کنڈیشن کیا تھی؟ کنڈیشن یہ تھی کہ جو آرڈنری انڈین اسٹوڈنٹ ہے فار فلنگ ایریاز میں, اس کو ٹرین کرنا ہے. اور اس کو ٹرین کرنے کے لیے آج کے ڈیٹ میں ہمارے پاس کیا چیلنج ہے؟ وہ چیلنج آج بھی ہے. انہوں نے 2020 کی بات کی تھی, ہم 2024 میں ہیں, اور آج ہم وکست بھارت 2047 کی بات کر رہے ہیں. آج ہمارے چیلنج کیا ہے؟ ہمارے پاس ایکویٹی اور ایکسیس ٹو کوالٹی ایجوکیشن از اے بگ چیلنج. نہ ہمارے پاس اتنے نمبر میں ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز ہیں, کوالٹی ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز, نہ ہمارے پاس اتنے کوالیفائڈ اینڈ ویل ٹرینڈ اینڈ ڈیڈیکیٹڈ ٹیچر جن کی مجروح صاحب ذکر کر رہے تھے ہیں ہمارے پاس. تو کیا ایک مادھیم ہمارے پاس ہے کہ ہم ہر ایک اسٹوڈنٹ کے پاس پہنچیں. ہمارے پاس گنے چنے کچھ ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز ہیں جن میں آپ کہہ سکتے ہیں دے ہیو اے سمبلنس آف دا انفراسٹرکچر دیٹ از ریکوائرڈ. موسٹ آف دا ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز اسپیشلی ان دا رورل ایریاز, ان کے پاس ہے ہی نہیں وہ انفراسٹرکچر. کلاس روم نہیں ہے, لیب نہیں ہے, لیبارٹری نہیں ہے, لائبریری نہیں ہے, کوالیفائڈ ٹیچرس نہیں ہیں, کنٹریکچوئل سے آپ کام چلا رہے ہیں, آپ کے پاس وہ ڈیڈیکیٹڈ ٹیم نہیں ہے جو پڑھا سکتی ہے. تو کیا ایک طریقہ ہو سکتا ہے کہ ہم ان بچوں کے پاس پہنچیں گے؟ دوسرا جو پہلے میں یہاں پہ آپ سے ایک عرض کرنا چاہوں گا, جس طرح آپ نے انفراسٹرکچر کی بات کی, ہر سال ہم دیکھتے ہیں کہ ایک اسپیسیفک بجٹ ہوتا ہے الگ الگ ڈپارٹمنٹس کے لیے گورنمنٹ سیکٹر میں. ایجوکیشن سیکٹر کے لیے بھی کروڑوں کا بجٹ دیا جائے. ڈسپائٹ ہیونگ دیٹ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی ہمارا انفراسٹرکچر ہے وہ لیک ہے, زیرو ہے. دیکھیے چالکو صاحب نے بات کی نیشنل ایجوکیشن پالیسی 2020 کی, اسٹریس اس پہ ہے, اور یہ پالیسی بہت اچھی پالیسی ہے اینڈ اٹ ہیز بین میڈ بائی دا موسٹ فرٹائل مائنڈس آف دا کنٹری. اس کی لمیٹیشن کیا ہے؟ پالیسی میں لکھا ہے 6% آف دا GDP شوڈ بی یوزڈ آن ایجوکیشن. آج کی ڈیٹ میں ہم کتنا GDP استعمال کرتے ہیں ایجوکیشن پہ؟ 2.4 اور 2.6, ناٹ مور دین دیٹ, اینڈ اٹ ہیز ریمینڈ کانسٹنٹ اوور اے پیریڈ آف ٹائم. انفراسٹرکچر آپ ڈیولپ کریں گے تو کتنا پیسہ چاہیے آپ کو, کتنا بجٹ آپ کو چاہیے اس کے لیے؟ کین مائی کنٹری اور مائی اسٹیٹ اسپینڈ دیٹ مچ آف منی آن ایجوکیشن؟ نو. اب ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ وی ہیو ٹو بی انوویٹیو. انوویٹیو ہم کیسے بن سکتے ہیں؟ آج کل ڈیجیٹل ٹیکنالوجی ہے. جو میں نے کہا آج پر جو ہمارا اسٹوڈنٹ ہے وہ اسٹوڈنٹ نہیں ہے جو کلاس میں جاتا تھا بیٹھتا تھا. آج ہماری پیڈاگوجی بھی چینج ہونی ہے. وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ دی ریکوائرمنٹس آف آور اسٹوڈنٹس ایون اف ہی از ان 10th اور 9th کلاس اور 8th کلاس. میں چھوٹے بچوں کی بات نہیں کر رہا ہوں, ان کو تو پڑھانا ویسے ہی پڑے گا جیسے پڑھاتے ہیں. جو آپ کے بچے بڑے بچے ہیں 9th سے لے کر آگے تک, ان کے لیے ایک تو ہماری پیڈاگوجی بھی چینج ہونی چاہیے اینڈ آور اسسمنٹ ٹیکنیکس ہیو آلسو ٹو چینج. تبھی ہم ڈیلیور کر سکیں گے. بھائی ہمیشہ ہم کہتے ہیں کہ بھائی ours is the best, وی بریک دس, کہ ہمارا جو ایجوکیشن سسٹم ہے یہ بیسٹ ہے, وی آر دا موسٹ انٹیلیجنٹ پیپل آن ارتھ. وٹ ہیو وی گیون ٹو دا ورلڈ؟ آپ بتاؤ. ہمارے پرکھوں نے دیا ہے, ہم زیرو کی بات کرنے باقی چیزیں بات کرتی ہیں. آج ہم جب کہتے ہیں تو ایوری تھنگ فلوز فرام دا ویسٹ. لوگ یہ کہتے ہیں بھائی ویسٹ کی تقلید نہیں کرنی چاہیے. میں کہتا ہوں آپ ایک چیز بتاؤ جو ہم نے بنائی ہے, وہ ڈیفیکٹ کہاں ہے؟ وہ ڈیفیکٹ میرے سسٹم میں ہے. The defect is in my educational system. Unless we change our teaching pedagogy, unless we change our curriculum, unless we change our assessment techniques, we won't be able to deliver. اور اس کے لیے کیا ہے؟ اے پی جے عبد الکلام نے بھی یہی کہا تھا, judicious use of technology for teaching and learning. That cannot be the solution for all times to come. While we develop the infrastructure جس میں ٹائم لگ سکتا ہے, انفراسٹرکچر ڈیولپ کرنے میں, اتنے ٹیچرس لانے میں آپ کے پاس ٹائم لگ سکتا ہے. انویسٹ ان ٹیکنالوجی. آپ ٹیکنالوجی میں انویسٹ کر لیجیے. وہ بچے جن کو ایکسیس نہیں ہے
गुड टीचर्स को, उनको एक्सेस दे दीजिए. आई थिंक दैट इज़ वन ऑफ द एरियाज वायर वी शुड स्ट्रेस इन दिस बजट. ठीक है, शाहिद रसूल साहब ने जिस तरह से बताया कि कहाँ पे सिस्टम में खामी है, कहाँ खराबी है, उसको कैसे जो है रेक्टिफाई किया जा सकता है या उसका सद्भाव क्या है. प्रोफेसर अल्ताफ़ साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगा, जिस तरह से कहा गया कि प्रॉब्लम कहाँ पे है, आप क्या समझते हैं कि इन का सल्यूशन क्या है, आपके लिए क्या सल्यूशन है जब हम चैलेंजेस की बात करते हैं? जी, चूँकि यहाँ पे तारिक साहब ने भी बात की और मजरू साहब ने भी बात की, मैं इसी बात को थोड़ा सा और ऐड करना चाहता हूँ. मेरे हिसाब से 5 चीज़ों पे हमें फोकस ज़्यादा करना है कि जिससे हमारा जो एजुकेशनल सिनेरियो है J&K स्टेट में वो कमा हक़हू ठीक हो सकता है. पहला ये है कि मॉरल एजुकेशन ज़रूरी है. मॉरल एजुकेशन जब हम अपने बच्चे को देंगे, चाहे वो प्राइमरी लेवल पे हो या सेकेंडरी लेवल पे, यही बच्चा कल को जाके एक ब्यूरोक्रेट बनेगा, एक एडमिनिस्ट्रेटर बनेगा, एक एजुकेशनिस्ट बनेगा. जब इसमें मोरालिटी होगी तो यही समझेगा कि मेरा बच्चा जो है, ये बच्चा जिसको मैं पढ़ा रहा हूँ, ये मेरा बच्चा है. तो इस पे अच्छी तरह से बात इन्होंने की. तो दूसरी बात मैं कहूँगा कि जो हमारा ग्राउंड लेवल पे है, रूरल एरियाज़ में ज़्यादातर, वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसको हमें डेवलप करना है. हमारे पास अच्छा खासा इंफ्रास्ट्रक्चर है. हमारे पास 3-4 जो स्कीमें थी वो चल रही थी, जिनके माध्यम से हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर रूरल एरियाज़ में बहुत अच्छा बन चुका है. लेकिन कुछ जगह ऐसी भी हैं जैसे कि हमारे फार फलंग डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जैसे बारामूला के कुछ एरियाज़ हैं या कुपवारा के कुछ एरियाज़ हैं या पुंछ राजौरी के कुछ एरियाज़ हैं. वहाँ पे वो KGBV स्कूल्स हैं, उनमें इंफ्रास्ट्रक्चर भी अच्छा खासा है और वो टेक्नोलॉजी का भी वहाँ पे उन्होंने थोड़ा सा किया है. उसको हमें अपलिफ्ट करना है और उसको क्या कहते हैं हम कि वो डेवलप करना है. हर एक स्कूल में पहली जगह हमें चाहिए, किसी भी काम करने के लिए हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए. इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ साथ इंफ्रास्ट्रक्चर पे भी मजरू साहब ने बात की. तीसरी चीज़ जो मैं कहता हूँ, मैंने अपनी जगह मैं अभी जो सोच रहा था कि 5 चीज़ें हमारे लिए ज़रूरी हैं. एक है मॉरल एजुकेशन, दूसरा है इंफ्रास्ट्रक्चर, तीसरा है कैपेसिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम्स. हमारे पास जो भी कोई माने या ना माने, मुझे लगता है स्कूल एजुकेशन में हायर सेकेंडरी तक 80% जो हमारा रिक्रूटेड फैकल्टी है वो प्रोफेशनल नहीं है, वो अनट्रेंड है. उनके लिए कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम्स होने चाहिए. वो डाइट भी करवाता है, वो हमारे B.Ed कॉलेजेस भी करवाते हैं और साथ साथ डिपार्टमेंट भी रिफ्रेशर कोर्सेज़ या ओरिएंटेशन कोर्सेज़ या इंडक्शन कोर्सेज़ करवाते हैं. और जो वो टीचर्स हैं उनको मॉडर्न मेथोडोलॉजी और मॉडर्न टेक्नोलॉजी से लेस करना है. वही वो जो हमारे वक्त की वो ट्रेडिशनल टीचिंग थी उससे हट के हमें टेक्नोलॉजी पे जोर देना है, क्योंकि आज हमारा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ज़माना है या अभी इन्होंने कहा कि डिजिटल वर्ल्ड है. ये सारा उससे हमारा जो टीचर है, फैकल्टी जो है वो उससे लेस होनी चाहिए. ये सब इंफ्रास्ट्रक्चर भी होगा, मोरालिटी भी होगी और कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम भी होगा. उसके साथ साथ एक और चीज़ है जो बहुत ही ज़रूरी है, दैट इज़ एहतिसाब. अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए. वो सोसाइटी से शुरू होनी चाहिए. बच्चा जो दिन भर स्कूल जाता है, शाम को उसका जो वालिदैन हैं, जो सोसाइटी के जो मेंबर्स हैं, वो उससे पूछने चाहिए, देखने चाहिए कि ये जो दिन भर गया, इसने बंक क्लासेस की, ये कहाँ था, क्या किया. उस लेवल पे भी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए और टीचर्स की भी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए. जो हमारे ऑर्गेनाइजर्स हैं या मैनेजमेंट जो है हमारी या एडमिनिस्ट्रेटर्स जो हैं, हर एक लेवल पे अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए. जब अकाउंटेबिलिटी होगी तभी जब एहतिसाब होगा, उसी से हमारी कॉन्शियसनेस भी जाग जाएगी और मॉरलिटी भी आ जाएगी. और 5वां एक चीज़ मैं उसमें ऐड करना चाहता हूँ, अगर ये लोग मुझसे इत्तेफाक करें या ना, दैट इज़ जो प्राइवेटाइजेशन ऑफ एजुकेशन है उसको थोड़ा सा कर्टेल करना है. ये जो पैसा अभी हम अंदर बैठ के बात कर रहे थे, एजुकेशन भी कमर्शियल हुआ है. एजुकेशन और मेडिकल, ये 2 चीज़ें जब कमर्शियल हो गई तो जाहिर सी बात है यहाँ पे ज़्यादातर वही जब पैसा इंटरेस्ट नहीं बनेगा, जब ये एक एजुकेशन एक इबादत मानी जाएगी. इबादत के तौर पे यहाँ पे हमें ये नहीं देखना है कि हमें कितना बचत होगा, कि अगर मैं ट्यूशन पढ़ाऊँ तो मुझे कितना पैसा मिलेगा. इससे हट के अगर हम इबादत समझ के एक इंसान बनाएंगे, एक बच्चे को एक रॉ मटेरियल हमारे पास आता है, उसको एक अच्छा इंसान बनाएंगे और ये पैसे का मामला जो है इसमें प्राइवेटाइजेशन जो है वो कर्टेल करेंगे हम, तो हो सकता है ये इन 5 चीज़ों को अगर हम कुल मिला के देखें तो हमारा जो एजुकेशनल सिस्टम है जम्मू कश्मीर स्टेट में, ये ठीक हो सकता है. ठीक है, अल्ताफ़ साहब ने जिस तरह 5 पॉइंट्स का बताया कि किस तरह से इस सिस्टम को बेहतर किया जा सकता है, मैं फ़ारूक साहब आपसे जानना चाहूँगा, चूँकि आपका भी वास्ट एक्सपीरियंस है, IAS केस की कोचिंग भी आप कराते हैं,
باہر یونیورسٹی سے پڑھ کے آئے ہیں آپ, پرابلم کہاں پہ ہے, چیلنج کیا ہے, خامی کیا ہے, اور آپ کے پاس کیا اس کا سلوشن ہے ایز جب ہم گراؤنڈ زیرو پر دیکھتے ہیں, اسپیشلی جس طرح سے سب نے ایک چیز کا ذکر کیا کہ ہمارے جو رورل ایریاز ہے وہاں کا انفراسٹرکچر یا باقی چیزیں. جی, جس طرح سے جتنے بھی یہاں پہ ایکسپرٹس ہیں ان سے میں ایگری کرتا ہوں, اور تھوڑا سا میں سبسٹنشیٹ کروں گا. چیلنج تو بہت سارے ہیں, ایون دو کہ گورنمنٹ اچھی طرح سے اپنے حساب سے جتنا بھی ان سے ہو پاسبل ہے وہ کرتے ہیں, بٹ ڈسپائٹ دیٹ کہ چیلنج جو ہے دن بہ دن بڑھتے جا رہے ہیں, کیونکہ ہمارے پاس صرف نیشنل لیول پہ یا اسٹیٹ لیول کے چیلنج نہیں, اب گلوبل چیلنج ہے. ہم نے اپنی گلوبل ڈیمانڈ بھی میٹ کرنی ہے. ہمارے جو بچے ہیں اس وقت, جو ہمارا اسٹینڈرڈ ہے بچوں کا, اور اگر ہم دیکھیں کہ نیشنل لیول پہ یا انٹرنیشنل لیول پہ ہم کسی بھی اینگل سے کمپیٹ اس طرح سے نہیں کر سکتے دی وے اٹ شوڈ ہیو بین. تو چیلنجز جو جن کی میں اب بات کرنے جا رہا ہوں ان میں سے فرسٹ آف آل جو ہے, اگر ہم پرٹیکولرلی رورل ایریاز کی بات کریں سر, تو اس میں یہ کہ انفراسٹرکچر جو ہے دیٹس ویری انیڈیکیٹ. انفراسٹرکچر جو ہے وہ بہت زیادہ پور ہے. ٹیکنالوجی جو ہے اس کا یوز بہت زیادہ کم ہے, لائک اسمارٹ کلاس ہے, جیسے ٹیبلیٹس ہے, جیسے کیا باقی جتنے بھی آج کے ڈیٹ میں اے آئی کا. شاہد صاحب نے کہا کہ ٹیکنالوجی کا جوڈیشس یوز ہونا چاہیے, لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے رورل ایریاز میں ٹیکنالوجی کو ہی ابھی تک جو ہے, آپ موسٹ آف دا اسکولس میں وائی فائی نہیں دیکھیں گے, آپ وہاں پہ اسمارٹ کلاس نہیں دیکھیں گے. جس طرح سے ہم بچے کو ایکسپوجر دے سکتے کہ باہر کے کسی بھی بڑے اسکول کا ان کو کنیکٹ کر کے ان کو ویڈیوز دکھا کے کچھ ان کا تھوڑا سا ایکسپوجر تو کم سے کم مل سکتا تھا. دیٹس ناٹ پاسبل رائٹ ناؤ ان آور اسکولس. دیٹس نمبر ون. نمبر ٹو, جو ہمارے اسکولس ہے جو پرٹیکولرلی رورل ایریاز کے, اگر آپ دیکھیں گے وہاں پہ پلے گراؤنڈس نہیں ہیں, بیسک جو فیسلٹیز ہوتی ہے لائک کلاس رومس ہے, ایڈوکیٹ کلاس رومس نہیں ہے. ایک کلاس میں 3 کلاس پڑھانے پڑتے ہیں. ایک اسکول اگر مڈل اسکول کی بات کریں منیمم 8 کلاس پڑھانے ہوتے ہیں اور 56 اور کلاس پڑھانے ہوتے ہیں, تو ٹیچر ہوتے ہیں وہاں پہ 4. ایسے اسکول سے جہاں پہ سیم اسکول کے 20 ٹیچرس ہے, تو ریشنلائزیشن آف پیپل ٹیچر جو ریشو ہے وہ بھی ڈسٹربڈ ہے, وہ کسی جگہ بیلنس نہیں ہے. تو گورنمنٹ کو یہ چیز بھی دیکھنی ہے اچھی سے کہ بیلنس کس طرح سے کرنا ہے ان چیزوں کو, تاکہ یہ گیپ جو رہتی ہے فلفل کیا جائے اس گیپ کو بھی. اس کے ساتھ جو ہے بچے جو ہے اس لیول, جو چھوٹے لیول کے بچے جو ہوتے ہیں سپوز 8th تک یا سے 10th تک, ان بچوں کو کس طرح سے ان کو مورل ایجوکیشن سے لے کر ان کی کمیونیکیشن کو ٹھیک کرنا ہے, ان سب پہ دھیان دے کر یہ میں پریکٹیکل ریئلٹیز بتا رہا ہوں. اور ایک بہت سارے جو گورنمنٹ ایڈیشنل اسائنمنٹ دیے گئے, جیسے BLOs ہے, جیسے اور بھی کچھ اسائنمنٹ, الیکشن کا کام ہوتا ہے, وہ اسی ٹیچر کو ہوتا ہے. اور اس کی وجہ سے بیکاز آف دیٹ جو وہاں پہ جو کیا بولتے لرننگ گیپ ہوتی ہے وہ بہت زیادہ رہتی ہے, کیونکہ ان کو اور بھی اسائنمنٹس کرنے ہوتے ہیں اور وہ کمپنسیٹ نہیں ہوتی ہے سر. ٹھیک ہے, یعنی کہ فاروق صاحب کہہ رہے ہیں کہ سسٹم میں خامی ہے, خرابی ہے, میس اپ ہے. ناظرین, پروگرام جاری رہے گا, ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. پروگرام میں دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے. رضوان گیلانی صاحب, چونکہ آپ کا ایجوکیشن بیٹ ہے ایز جرنلسٹ, ہم بھی دیکھتے ہیں کہ کہاں کہاں آپ بتا رہے ہیں سرکار کو کہ لوپ ہولز کہاں پہ. کیا کہیں گے آپ جب ہم ایجوکیشن سیکٹر کی چیلنجز کی بات کرتے ہیں, لوپ ہولز کی بات کرتے ہیں, یا اس کو اسٹریم لائن کرنے کی بات کرتے ہیں؟ جی عمران صاحب, بہت بہت شکریہ, آپ نے مجھے یہاں پہ پہلے انوائٹ کیا اور بات کرنے کا موقع دیا. اس کے ساتھ ساتھ میں یہ کہوں گا کہ یہاں پہ سینئر اکیڈمیشنز اور میرے استاد بھی یہاں پہ ہیں, طارق صاحب, جن کے سامنے ہمیشہ اتراتا ہوں, جو مجھے آج بھی گائیڈ کرتے ہیں. تو بٹ میں یہ کہوں گا ایجوکیشن سیکٹر کی جب ہم بات کرتے ہیں ہمیشہ, تو ایک شعر مجھے یاد آتا ہے کہ گر لکھوں تو کتاب بن جائے گی, بات کہنے میں جو ذرا سی ہے. عمران صاحب, آپ ایجوکیشن سیکٹر کی اگر آپ آج بات کریں گے کہ آج ایجوکیشن سیکٹر کی یہ حالت ہے کہ جو پہلے آپشن ہوا کرتا تھا وہ آج پریفرنس بن گئی, لائک اگنو سیکٹر. آپ دیکھیے اگنو میں ہر سیشن میں انرولمنٹ انکریز ہو رہا ہے, اور اپنی یونیورسٹیز کا دیکھیے آپ, پورا سال ایڈمیشن سیشن اوپن رکھتے ہیں, بچے جاتے نہیں ہیں. بس ہم یہ ڈسکس کرتے ہیں کہ بچے جاتے نہیں, کوئی اس کی طرف دھیان نہیں دیتا کیوں نہیں جاتے ہیں. اور اگر ہم دیکھیں گے اسکول ایجوکیشن کی بات, بیسکس کی بات کریں, میں آپ کو بتاؤں گا سر جی, یہ جو اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں ان کا فوکس ایک ہی چیز پہ رہتا ہے, جو ہمیشہ میں کہتا ہوں کہ 10th اور 12th کا رزلٹ کب آئے گا اور ہماری پرسنٹیج کیا رہے گی. پرائمری اسکولس میں کیا ہو رہا ہے, وہاں پہ انفراسٹرکچر کیا ہے, وہاں پہ ٹیچرس کون ہے, کوئی اس پہ دھیان نہیں دے رہا ہے. ایک بات, کالج میں آپ نے اس سال بھی دیکھا, مطلب پچھلے 2-3 سالوں سے دیکھا ہے, جب سے NEP آئی تب سے دیکھا, میں NEP کے اگینسٹ بول رہا ہوں, تب سے ہم نے آبزرو کیا اس سے پہلے بھی ہم نے ایک کنسرن اٹھایا تھا کہ کالجز میں اور یونیورسٹیز میں بہت ہی انرولمنٹ کم ہو رہا ہے. مطلب دے آر ناٹ
अट्रैक्टिंग स्टूडेंट्स टू. ये तो एक कंसर्निंग और बड़ा इशू है फिर हमारे एजुकेशन सेक्टर. देखिए इसमें आप एक चीज़ देखिए कि जैसे कि अभी हमने कहा कि यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल नहीं है. मैं आपको एक बात बताऊँ, 4000 स्कूल बंद हो गए. अगर बंद करने थे तो खोले क्यों? अगर खोले थे तो बंद क्यों हो गए, कैसे हो गए, तो रिस्पॉन्सिबल कौन है? कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है. हमारा आजकल जो मैंने देखा पिछले कुछ सालों से फोकस यही है कि बस प्राइवेट स्कूल है, प्राइवेट स्कूल है, प्राइवेट स्कूल है. प्राइवेट स्कूल एक ऑप्शन है. बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटी तो गवर्नमेंट की है ना एजुकेशन प्रोवाइड करने की. जब गवर्नमेंट फेल होता तभी तो बच्चा प्राइवेट स्कूल की तरफ जाता है. फिर वो ऑप्शन है, उसकी अपनी प्रॉपर्टी हम कहेंगे, वो कैसे क्या देता है, कैसे क्या बेचता है, तो वो उसमें रेगुलेशंस है. लेकिन बेसिक जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो गवर्नमेंट की, वो वहाँ पे फेल हो रहे हैं, वो नहीं प्रोवाइड कर पा रहे हैं. आप देखिए जैसे कि हमारे सारे टीचर यहाँ पे बैठे, उन्होंने कहा कि नहीं है सच में प्ले ग्राउंड नहीं है, ये इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, वाईफाई कनेक्टिविटीज़ कुछ भी नहीं है. मतलब एक बड़ा सा डिजिटल डिवाइड हमें दिख रहा है. और सबसे बड़ी बात जो मेन काज जो डिरेल हो रहा है सारा सिस्टम, आप देखिए जो हमारे यूनिवर्सिटीज़ या हमारे कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ में मोस्टली मतलब वहाँ पे एक वो कम्युनिकेशन गैप्स इतनी रहती है ना. मतलब कुछ आप देखिए कोई सीनियर्स हैं वो बैठे हैं, वो लगता है कि जैसे हाईजैक करके रखा है सिस्टम. आप देखिए जो नए रिक्रूट्स हैं स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट में, ये हाल यूनिवर्सिटीज़ का नहीं है. अब उस जूनियर टीचर को मतलब जैसे अभी बात कही कि जब मजरू साहब ने कहा कि वो टीचर ये एक इबादत है उनके लिए, लेकिन आज ये है कि जो यंग टीचर आ रहा है, जो इस डिजिटल बच्चे को समझ रहा है कि इसको क्या चाहिए, उसको लेकिन बात नहीं करने दे रहे हैं. क्योंकि आगे सीनियर है, पहले मास्टर है, फिर हेड मास्टर है, फिर ये है, उसकी बात आगे तक पहुँचती है. अगर वो इस जनरेशन का, अगर वो मेरी एज का है, किसी और की एज का है, कि वो बोल सकता है कि आज हमें क्या, उसको बोलने नहीं देते हैं. कि जो सीनियर्स आगे बैठे हैं, आप देखिए जो प्रमोशंस हो रहे हैं स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट में किसी भी मतलब कोई एग्जाम ही नहीं हो रहा है, उस पर क्या एलिजिबिलिटी है. आप देखिए ना, टीचर से बात कीजिए जिस बेसिस पे प्रमोशंस हो रही हैं. क्या आप मुझे बताइए, जो हमारे उस्ताद रहे हैं, हमारे उस्तादों के उस्ताद रही है, क्या तब ऐसी फैसिलिटीज़ थी? क्या तब इतने स्कूल्स थे? वो कैसे फिर हमारे उस्ताद बने? मतलब कहीं ना कहीं तो कोई खामी है ना. जैसे अल्ताफ साहब ने शुरू में कहा अकाउंटेबिलिटी का फुकदान. बिल्कुल अकाउंटेबिलिटी है. मैं आपको एक ही, मैं ज़्यादा नहीं जाऊँगा, मैं बताऊँगा एक चीज़, 2 पॉइंट्स मैं आपको बोलूँगा. एक तो इग्नो, मतलब मैं अपनी बात कर रहा हूँ, किसी और की. जब मेरा यूनिवर्सिटी में एडमिशन हुआ, 5th वेटिंग लिस्ट पे था मैं, एंड इट वाज अ लाइक अ स्ट्रगल कि नहीं रोज़ ज़्यादा था मैं यूनिवर्सिटी. आज देखिए उसी यूनिवर्सिटी में आई हैव हाई रिगार्ड्स फॉर द प्रोफेसर्स डिपार्टमेंट बिकॉज आई ऑलवेज रिस्पेक्ट द चेयर. बट आज देखिए मतलब मुझे लगता है अगर सेशन 8 मंथ्स का होता है, 4-5 मंथ्स का एडमिशन ओपन. सेंट्रल यूनिवर्सिटी देखिए आप, मतलब कोई बच्चा जाता नहीं, ऑन स्पॉट एडमिशन हो रहे हैं. एक एंट्रेंस एक वो ना वो उसमें डेकोरम रहता था. आज देखिए मतलब पिछले साल भी था, मैंने खुद देखा है, नोटिस यूनिवर्सिटी ने खुद नोटिस निकाली, कश्मीरी यूनिवर्सिटी स्पॉट एडमिशंस निकलते हैं. यू कैन सी. सो ये एक अनफॉर्चुनेट पार्ट है हमारे एजुकेशन सिस्टम का. शबीर साहब, आप चूँकि MA BEd एस्पेरेंट्स को रिप्रेजेंट करते हैं, आप भी बताएं. जिस तरह से रिजवान साहब ने कहा, हमारे बाकी सीनियर यहाँ पे बैठे हैं, उन्होंने भी बात सामने रखी, क्या कहेंगे? सबसे पहले इमरान साहब आपका बहुत शुक्रिया कि आपने बुलाया और इस मुद्दे पे मौका दिया बात करने के लिए. जहाँ तक एजुकेशन सिस्टम की बात है या स्कूल एजुकेशन की मैं बात करूँ, मुझे लगता है कि ये सारा सिस्टम स्टार्ट होता है क्वालिटी एजुकेशन से. क्वालिटी एजुकेशन कब आप दे पाएंगे? जब आप क्वालिटी टीचर्स को रिक्रूट करेंगे. मुझे लगता है कि स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट जम्मू कश्मीर का इस चीज़ को टेकअप करने में फ़ेल हो चुका है. सबसे पहली बात यह है कि आपने BEd और MEd को डिसरिगार्ड किया है, टोटली डिसरिगार्ड किया है. जैसे रिजवान साहब ने अभी बोला कि ऑन स्पॉट एडमिशन्स हो रहे हैं. आज यूनिवर्सिटीज़ में वैकेंसीज़ खाली है. क्यों खाली पड़ी है? क्योंकि बच्चे इस चीज़ के लिए एग्री नहीं है, एडमिशन करने के लिए जाते नहीं है. 2 साल का कोर्स है और अनट्रेंड टीचर्स को अपने डिपार्टमेंट में खड़ा करके रखा है, क्लासरूम्स में खड़ा करके रखा है बच्चों के सामने. और मैं आपको लाइव इंस्टेंसेस दिखा सकता हूँ कि स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट में BTech जैसे लोग विदाउट एनी BEd MEd वो क्लासेस में पढ़ा रहे हैं. तो ये सारा जो चैलेंज आपके सामने खड़ा होता है, ये वहीं से होता है कि आपने इन चीज़ों को डिसरिगार्ड किया है, पहली बात. और दूसरी बात ये कि आप देखिए सेंट्रल एजेंसीज़, NEP की हम बात कर रहे हैं, NEP 2020, या शायद साहब ने यहाँ पे पेडागोजी की बात की. पेडागोजी आएगी कहाँ से? जब आप टीचर को ट्रेनिंग देंगे, उसको सिखाएंगे कि आपको क्लास कैसे चलाना है, आपके क्लासरूम में आपका इंक्लूसिव क्लासरूम कैसे दिखेगा, वो सब पेडागोजी से ही चलता है और ट्रेनिंग से ही चलता है. तो NEP की बात यहाँ पे हो गई, NEP 2020. NEP ने भी इस चीज़ के ऊपर रिकमेंड किया है कि आपको ट्रेनर टीचर्स को खड़ा करना पड़ेगा स्कूल एजुकेशन में. और दूसरी बात, नेशनल करिकुलम फॉर टीचर एजुकेशन, उनकी गाइडलाइंस को आप बिल्कुल डिसरिगार्ड कर रहे हैं. और रिसेंटली आपको मैं एक इंस्टेंस बताऊंगा कि JKPSC ने रिसेंटली 10+2 लेक्चरर्स की वैकेंसीज़ को एडवर्टीज़ किया है. और अनफॉर्चुनेटली वहाँ BEd का कोई मेंशन ही नहीं है. आपको एंट्री लेवल पे कम से कम BEd को रखना है एज क्वालिफिकेशन. आप उस चीज़ को रिगार्ड नहीं कर रहे हैं.
تو کل کو آپ اسی 10+2 لیکچرر کو بولیں گے کہ آپ کو پروموٹ کرنا ہے پرنسپل اور اس کے لیے آپ کو مینڈیٹری ہے, آپ کو بی ایڈ ہونا ضروری ہے, تو اس وقت وہ آپ کے اوپر ایک برڈن بن گیا. ڈپارٹمنٹلی آپ کو اس کو بی ایڈ کرانا پڑے گا. تو کم سے کم یہ ریگارڈ کیجئے نا کہ انٹری لیول پہ ہم اس چیز کو مینڈیٹری بنائیں, بی ایڈ کو مینڈیٹری بنائیں, ایم ایڈ کو مینڈیٹری بنائیں, تاکہ ہمارا جو ایجوکیشن سسٹم ہے یہ ٹھیک ہو جائے. یہاں پہ NVS نوودیا ودیالیہ سمیتی, کیندریہ ودیالیہ سنگٹھن جو ہے وہ جب ٹیچرز کو ریکروٹ کرتے ہیں, آج کل وہ CTET مانگتے ہیں, سینٹرل ٹیچرز ایلیجبلٹی ٹیسٹ ہوتا ہے, اور بی ایڈ ایم ایڈ کی تو بات ہی نہیں ہے. وہاں بی ایڈ اور ایم ایڈ دیٹس اے پریروگیٹو فار ایوری ٹیچر ایسپیرنٹ کی ٹو گیٹ انٹو دا سسٹم ٹو ٹیچ ان اے اسکول, اور انہیں اب اس میں ایڈ کیا ہے سینٹرل ٹیچرز ایلیجبلٹی ٹیسٹ. اور ہمارا UT جو اس وقت ہے اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ, یہ کہاں بیٹھا ہے؟ ان کو دے شوڈ لک انٹو دا رائٹنگ انٹو دا وال. ان کو تھوڑا سا انٹراسپیکٹ کرنا پڑے گا. یہاں جو بھی اسٹیک ہولڈرس بیٹھے ہیں, میں ان سے بھی گزارش کرتا ہوں. شاہد صاحب ہمارے یہاں ہیں, ہائی ریگارڈس ٹو ہم. مجروح صاحب ہیں ہمارے کالج آف ایجوکیشن کے یہاں, پروفیسر صاحب بیٹھے ہیں. ان کی بھی ریسپانسبلٹی بنتی ہے کہ کہیں نہ کہیں ان کو لکھنا پڑے گا اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو, کمشنر سیکرٹری اسکول ایجوکیشن کو, کہ آپ ان گائیڈ لائنس کو بالکل وائلیٹ کر رہے ہیں. ان کا شبیر صاحب اور رضوان صاحب, جس طرح سے آپ نے جن چیلنجز کا ذکر کیا یا لوپ ہولس کی بات کی, میں ضرور شاہد صاحب سے بھی, مجروح صاحب سے بھی, اور چالکو صاحب سے بھی, ایون کہ الطاف صاحب سے بھی اس پہ ریئیکشن لوں گا کہ ان کی ایکسپرٹیز لوں گا. شاہد صاحب جی وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ یہاں پر ذکر ہوا ہے کہ آن دا اسپاٹ ایڈمیشنز ہوتے ہیں یونیورسٹیز میں, ٹھیک ہے. یہ کوئی کشمیر کی بات نہیں ہے, یہ تو پورے آل اوور انڈیا اس وقت ہو رہا ہے. ایم ٹیک میں آپ کی 40% سیٹیں خالی رہتی ہیں, اور وہ بھی IITs میں آن دا اسپاٹ ایڈمیشن ہوتے ہیں. اور UGC کی گائیڈ لائن ہے کہ بھائی نو سیٹ شوڈ بی لیفٹ ویکنٹ. اس لیے کشمیر یونیورسٹی ہو, سینٹرل یونیورسٹی ہو, IUST ہو, کوئی بھی یونیورسٹی ہو, یہ آن دا اسپاٹ ایڈمیشن اس لیے کرتے ہیں کیونکہ بچہ اگر اویلیبل ہے تو وی شوڈ ناٹ لیو اٹ اوپن. اور اس کا ذکر یہ ہے کہ یہ اس لیے نہیں ہے کہ ہم کشمیر میں ہیں تو ہمارے پاس انفراسٹرکچر نہیں ہے, ٹیچر نہیں ہے, یا ہمارے پاس وہ کوالٹیز نہیں ہے کہ اسٹوڈنٹ نہیں آتے ہیں. یہ ایک فینومینن ہے آل اوور انڈیا. I have visited almost every university of this country, not once, more than once. ہر جگہ یہی حال ہے. کوئی بھی یونیورسٹی آپ لے لیجیے, آپ دیکھیے کس یونیورسٹی میں آپ کو 100% ہاں دیر آر سم کورسز جو جیسے ہمارے پاس بھی جیسے بایو ٹیکنالوجی کا کورس ہے, اٹ از ان ڈیمانڈ, اس میں آپ کو 100% اٹینڈنس ملتی ہے. وہاں پر ویٹنگ لسٹ ہوتا ہے 200. کچھ کورس ایسے ہیں جن کی ڈیمانڈ نہیں ہے, تو نیچرل سی بات ہے سیٹ کو خالی نہیں رکھنا چاہیے, بھرنا چاہیے. ایک اور بات جو ابھی بات ہو گئی ہے کہ جو ٹیچرس ہیں ہمارے اسکول لیول پر, دے شوڈ بی ناؤ بی ایڈ اینڈ ایم ایڈ. NEP 2020 میں ہی لکھا ہوا ہے, اور ہم نے سینٹرل یونیورسٹی میں شروع بھی کیا ہے کہ BSc BEd BA BEd. دا ریکمنڈیشن از کہ اگلے 6 سال کے بعد کوئی ٹیچر نہیں لگے گا جس کے پاس یا انٹیگریٹڈ ڈگری نہ ہو. تو دیئر از ڈیفینیٹلی سم تھنگ بینگ ڈن کہ جو ٹیچر ریئلی ٹرینڈ ہو, BEd ہو, M.Ed ہو, جس کو ٹیچنگ پیڈاگوجی پتہ ہو, وہی ٹیچر بنے گا. اس کے لیے ایک کوشش جاری ہے, تو مجھے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں تھنگس ول بی بیٹر. جاری. گلکار صاحب, آپ چونکہ ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن میں OSD رہے ہیں, ڈائٹ کے آپ HOD رہے ہیں, جس طرح سے ہم ایجوکیشن سیکٹر کی لوپ ہولز کی بات کرتے ہیں, کہیں نہ کہیں ہم یہ اب محسوس کر رہے ہیں کہ میس اپ ہے, سسٹم میں خامی خرابی ہے. کیا کہیں گے آپ, کہاں دیکھ رہے ہیں آپ خامی؟ عمران صاحب, پہلے آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں یہاں پہ دعوت دے دی. اس موقع کا ہم بھرپور فائدہ اٹھائیں گے. تو میرا یہ کہنا ہے 2 چیزیں. جو ہماری پہلی ایجوکیشن پالیسی تھی 1986, اس میں کیا خوبی تھی, اور جو آج کی ہے 2020 اس میں کیا خوبی ہے, پہلے ہمیں یہ انڈرسٹینڈ کرنا ہے. جو ہماری پہلی ایجوکیشن پالیسی تھی دیٹ واز جاب فار پالیسی فار جاب. اس جو بھی پڑھتا تھا, چاہے انجینئرنگ کر رہا تھا, اس کو انجینئرنگ جاب ملتی تھی. جو ڈاکٹر بنتا تھا تو اس کو ڈاکٹری ملتی تھی. جو ٹیچر بننا چاہتا تھا وہ ٹیچر بن جاتا. لیکن آج کی جو آپ کی جو نیو پالیسی آن ایجوکیشن ہے, دس از پالیسی فار سکلز. کیا میرے ٹیچر میں وہ سکل ہے جو آنے والا بچہ باہر جائے گا, وہ سکل وہ سیل کرے گا اور وہاں سے کمائے گا؟ کیا وہ ہیں؟ کیا میرے پاس وہ ٹیچرز ہیں؟ کیا وہ اس طریقے سے پڑھاتے ہیں جس طریقے سے ان کو پڑھانا چاہیے تاکہ یہ بچہ باہر جائے گا کچھ کما کے لے جائے گا؟ اور دوسرا اسی ایجوکیشن پالیسی میں ہے نیشنل اوپن اسکولنگ.
यहाँ पे इक्वलिटी एंड इक्विटी का मसला है। जो बच्चे हमारे इक्विटी में आते हैं, जिनकी हम कह रहे हैं कि ये पढ़ने में कमज़ोर हैं, लेकिन उनके लिए इस नेशनल पॉलिसी ऑन एजुकेशन में है क्या? तो उन्होंने उनको कहा कि वो नेशनल ओपन स्कूलिंग में जाएंगे, वहाँ से कोई ट्रेड सीखेंगे और उनका स्किल डेवलप हो जाएगा। ये जो एजुकेशन पॉलिसी आ गई है 2020 की, उसमें हमें 5 साल हो गए आज तक। स्किल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट हो गया डेवलप। मुझे बताइए कितने वहाँ से निकले 5 सालों में? मुझे वो बताइए ना, वो कहाँ है? उनको कोई स्किल मिला? अगर मिला तो क्या स्किल मिला? क्या वो मार्केट में है या नहीं है? एक दूसरा, इस पॉलिसी को डिवाइड किया गया। इसमें हमें फर्स्ट 5 ईयर्स आते हैं और फर्स्ट 5 ईयर्स में उन्होंने फाउंडेशन स्टेज ले लिया। फाउंडेशन स्टेज दे दिया किनको? ये है ना चाइल्ड डेवलपमेंट वाले, वो उसका बनाएंगे। उनको, उन बच्चों को कैसे हम पढ़ाएंगे? क्या यूनिवर्सिटियों ने कोई सिलेबस बनाया कि ऐसे बच्चे हैं जिनको होलिस्टिक डेवलपमेंट की हमें ज़रूरत है, उन होलिस्टिक डेवलपमेंट बच्चों को कैसे वो डेवलप करेंगे? उसके लिए कौन सी, किस यूनिवर्सिटी में कौन सी डिग्री है? हमने वहाँ से लाया, हमने अमेरिका से ये पॉलिसी लाई, लेकिन क्या हमारे टीचर, मैं ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर की बात नहीं करूँगा, जहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर है वहाँ से कौन से हमने हीरे निकाले? वो तो है ना। देखो, अगर आप सिटी की बात करेंगे, एसपी स्कूल की बात कीजिए, देख लीजिए कितना फ़ाइन है। आप कोठीबाग की बात कीजिए, कितना फ़ाइन। जितने भी यहाँ पे हैं या जितने भी टाउनों में अच्छे अच्छे स्कूल हैं, हमने कौन से हीरे वहाँ से निकाले? हमने कुछ नहीं निकाला वहाँ से। अगर हमने निकाला तो वो पावरप्लांट ये सब वो उस बच्चे की अपनी काविश थी, वो किसी टीचर की काविश नहीं थी। पास फैसिलिटीज़ नहीं थी, फिर भी उसने करके दिखाया। तो मुझे ये बताइए, आप मुझे कहते हैं कि स्किल डेवलपमेंट, आप कह रहे हैं कि जो करंट एजुकेशन पॉलिसी है ये स्किल बेस्ड पॉलिसी है। मुझे बताइए कौन से टीचर में कौन सा स्किल है? मैंने डाइट में एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी के साथ एक टाइप किया था। मैंने उनको कहा कि आप सिलेबस डिवाइड कीजिए, ताकि एक 2 ईयर्स या 3 ईयर्स कोर्स फाउंडेशन स्टेज के लिए आप बना लीजिए, इंटीग्रेटेड, जैसे 12th में पास करते हैं ना बच्चे। उसके बाद आप 3 साल का कोर्स लीजिए जो फाउंडेशन स्टेज का होगा, और उसमें 90% प्रैक्टिस आप रख लीजिए स्कूलों में। कुछ स्कूल्स आप एडप्ट कीजिए, जो वहाँ से एडमिशन ले लेगा उन स्कूल में जाइए, आगे जाके उसका एक स्किल बन जाएगा तो बाहर जाएगा। हमारा जो टीचर है इस वक्त, हमारे 5 साल हो गए, सार्थक 1 चल रहा है, और जब आप सार्थक 2 में जाओगे ना, तब आपको पता चलेगी कि NEP है क्या। तब हम डिमांड करेंगे कि हमारा टीचर क्वालिटी टीचर है या नहीं है उसके पास। और इसमें क्लियरली लिखा हुआ है, इस में देख लीजिए कि ऑनलाइन हो गए आपके एग्ज़ाम्स, और उसमें हमें फेयर चांस रखना है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इसी चीज़ पे काम कर रही है कि यहाँ पे लेस से लेस कि कोई नकल करे, कोई अनफेयर मीन्स यूज़ करे, ऐसा कुछ नहीं। उस पे वो काम कर रहे हैं, आगे जाके आपका सब कुछ ऑनलाइन होगा। तो आप मुझे बताइए, ऑनलाइन सब कुछ हो रहा है, आपके नर्सरी का जो बच्चा है ना, उसके लिए क्या आपने ऑनलाइन किया डिवाइस? बच्चा आज आप देख लीजिए अपने घरों में, बाप से छीन लेता है 2 साल का बच्चा, 3 साल का बच्चा माँ से छीन लेता है मोबाइल और कह रहा था मुझे खेलना है, तो गेम खेलनी है कोई चीज़। क्या आप उस गेम में ये एजुकेशन नहीं बढ़ सकते थे? इसमें जो मेन ट्रस्ट है, जो NEP में मेन ट्रस्ट है, वो है टेक्नोलॉजी पे, तो वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है। तो आपका बच्चा क्यों जाएगा 10 घंटे वो ज़ाया करेगा ट्रैफिक जाम में, फिर वापस आ जाएगा, वो पढ़ेगा। घर में उसने खोला, ये मोबाइल खोला, उसमें ऐप निकाली, फिजिक्स पढ़नी है तो फिजिक्स पढ़ेगा, केमिस्ट्री पढ़नी है तो केमिस्ट्री का कॉन्सेप्ट। हाँ, अगर कहीं पे उसको है तो उस दिन वो जा सकता है हफ्ते में एक बार, क्यों वो वक्त अपना ज़ाया करेगा। सुहेल साहब, चूँकि आप एक एजुकेशन एक्टिविस्ट हैं, आप भी बड़ी तनकीद करते रहते हैं सरकार की, कहाँ पे लूप होल है और उसको ठीक करने की ज़रूरत है। जब हम चैलेंज की बात करते हैं, मसाइल की बात करते हैं, और उन मसाइल का सदबाब भी क्या है, एक्सपर्ट्स भी हमारे पास है, क्या कहेंगे? देखिए, जितना भी अभी तक एक्सपर्ट्स ने इस एजुकेशन के मुद्दे पे बोला, आई एग्री टू मोस्ट ऑफ द सजेशंस दैट दे हैव गिवन एंड देयर एक्सपर्ट ओपिनियन दैट दे हैव गिवन। एक बात मुझे बड़ी पसंद आई कि इक्वालिटी और जस्टिस और एक्सेसिबिलिटी जो अभी यहाँ पे डिस्कस हुई। देखिए, हमारे यहाँ प्राइवेट स्कूल्स हैं, गवर्नमेंट स्कूल्स हैं। 25,000 के आसपास मेरे ख्याल से तादाद है गवर्नमेंट स्कूल्स की। प्राइवेट स्कूल्स 2-4-5 हज़ार हैं स्टेट में। अब जैसे अभी सर ने डिस्कस किया कि हमने कौन सा तोहफा कौम को दिया, व्हाट इज़ आवर एम, व्हाट आर वी प्रोड्यूसिंग।
Are we producing commercial beings or are we producing human beings from these educational institutes? That's a very big question. What is government doing on its part? Government نے ابھی تک کیا کیا ہے؟ ٹھیک ہے, آپ نے نیو ایجوکیشن پالیسی لائی, میں نے سنا کہ وہ امپلیمنٹ بھی ہوگی, سنا ہم نے, پر دیکھا نہیں. امپلیمنٹیشن کا مطلب ہے انفورسمنٹ, اکاؤنٹیبلٹی, پریکٹیکل اکاؤنٹیبلٹی, اس کا حساب, آپ نے کیا ایم کیا تھا اور آپ کے ریزلٹس کیا نکلے. دین یو ٹیک اے فیڈ بیک, دین یو امپروو اپون دیٹ واٹ ایور یو ہیڈ سیٹ آؤٹ فار. جو آپ نے کوئی پلان بنایا تھا اس میں آپ امپروو کریں, بعد میں فیڈ بیک لے لیں. کیا وہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں؟ نہیں ہو رہی ہیں. بعد میں رہی ایکویلٹی اور جسٹس, وہ ہے نہیں ایجوکیشن سسٹم میں. جو فار فلنگ ایریاز میں بچے پڑھتے ہیں یہ اپنی قابلیت سے آگے آتے ہیں. آپ مجھے بتائیے, ابھی ایک ایم ایل اے صاحب تھے جو نارتھ سے تھے, وہ اسکولس میں گئے, ایک اسکول 2 کمرے میں چل رہا ہے, 6 کلاسز, گورنمنٹ سوئی ہوئی ہے, ایجوکیشن محکمہ سویا ہوا ہے, پیسہ آ رہا ہے, جا کہاں رہا ہے, کون اکاؤنٹیبلٹی لے گا, کون پوچھے گا, کون دے گا اکاؤنٹیبلٹی, کون دے گا جواب کہ اس اسکول میں وہ جو بچے ہیں جو ڈیزرو کرتے ہیں پڑھنا, ایک کلاس 2 کمروں میں 6 کلاسز چلیں گی. اس کے بعد آپ نے بات کی ٹیچرز کی. اگر آپ گورنمنٹ اسکولس کی بات کریں, ٹیچرز کی آپ کو پتہ ہے کلیریکل جاب کرتے ہیں. پرائیویٹ اسکولس میں بات کریے تو ان کی ایکسپلائٹیشن, انڈر پیڈ. کمرشلی تو آپ لوٹ لیتے ہیں پیرنٹس کو. میں پرائیویٹ اسکولس کی بات کر رہا ہوں. یو ڈونٹ ڈیلیور آلسو آن دا گراؤنڈ. ہم نے بھی کوئی پیرنٹس نے بھی اکاؤنٹیبلٹی کا سسٹم سیٹ نہیں کیا ہے کہ بھائی آپ ہم سے لاکھ روپیہ ایڈمیشن لیتے ہیں, اینڈ میں رزلٹ ڈیلیور کیا کرتے ہیں. آپ نے مارکس پیپر پہ دے دیے, ٹھیک ہے, بٹ وین یو ایسیس دیٹ چائلڈ, پازیٹیو آؤٹ کم, آپ گلوبلی کمپیٹ کرنا چاہتے ہیں یا آپ آئی اے ایس, اگر ہمارے بچے آئی اے ایس میں فیل ہو گئے, کے ایس میں فیل ہو گئے, ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں, دیٹ از دی اینڈ آف دا ورلڈ فار دیم. وائی آر ناٹ دے ایبل ٹو موو فارورڈ دیر آن؟ وائی ڈو وی گیٹ ان ٹو دس ڈریگ مینس یا باقی چیزیں جو ہیں؟ دی پرابلم از ود دی اکاؤنٹیبلٹی, دا پرابلم از ود دی جو انفورسمنٹ اور ٹرانسپیرنسی. یہ بڑی پرابلم ہے. آپ نے آن لائن کا ذکر کیا, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا بھی ذکر ہوا یہاں پہ. آپ کیوں نہیں, سرکار کیوں نہیں, جو ریموٹ, فون تو سب کے پاس ہے, ریموٹ بھی ہے, آپ کیوں نہیں کچھ ایسا کرتے ہیں کہ آن لائن اسکولز, اگر آپ کے پاس انفراسٹرکچر نہیں ہے, جس بچے کو پڑھنے کی چاہ ہے, یہاں پہ بنگلور میں ایک آن لائن اسکول چل رہا ہے, کوالٹی ایجوکیشن وہاں پہ دیتے ہیں آن لائن. یہ وہ مونولاگ والا نہیں ہے کہ ٹیچر بولتا رہا ہے بچہ سن رہے, اٹس این انٹریکٹیو اسکول. یہاں پہ ایسا کیوں نہیں ہو رہا کچھ؟ اف دیر از ڈرتھ آف انفراسٹرکچر, گو آن لائن. وٹ از دی ٹیکنالوجی؟ ہم یوں سمجھے کہ سہیل صاحب, آپ بھی, الطاف صاحب نے جو آغاز میں کہا تھا کہ اکاؤنٹیبلٹی پہ, عمر صاحب آپ چونکہ نیشنل اسٹوڈنٹس ایسوسیشن کے صدر ہیں, آپ اپنی بات رکھیے. بہت سارے ایشوز ہیں, آپ بھی ٹی وی ڈبیٹس میں آتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ ریز کرتے ہیں آپ کنسرنس یا ایشوز کو. کہاں دیکھ رہے ہیں آپ خامی ہمارے ایجوکیشن سیکٹر؟ دیکھیے, ایک زمانہ ہوا کرتا تھا جب سب سے بڑا چیلنج ہمارے سامنے تھا وہ ایکسیسیبلٹی کا تھا, بچوں کو تعلیم کی رسائی نہیں تھی. لیکن اگر موجودہ دور کی بات کریں, ہمارے سامنے سب سے بڑا جو چیلنج ہے وہ کوالٹی کا ہے. اگر میں ASCR 2023 رپورٹ کی بات کروں, اس کے مطابق جو ہمارے بچے جو 14 to 18 ایئر ایج گروپ میں فال کرتے ہیں, ان میں سے صرف 25% بچے جو ہے وہ کلاس 2 کی بک فلوئنٹلی پڑھ پا رہے ہیں. اگر ہم میتھمیٹیکل یا نیومریسی ایبلٹی کی بات کریں, جو صرف 39% بچے جو ہے اس ایج گروپ کے اسکیل سے جو ہے میجرمنٹ کر سکتے ہیں. اس سے ریفلیکٹ ہوتا ہے کہ ہماری جو کوالٹی آف ایجوکیشن ہے وہ کتنی گری ہوئی ہے. اگر ہم پرٹیکولرلی کشمیر کی بات کریں, کشمیر میں کوالٹی آف ایجوکیشن کیوں ایک کیجویلٹی بن چکی ہے, مجھے لگتا ہے اس میں کمرشلائزیشن, پرائیویٹائزیشن آف ایجوکیشن ایک بہت بڑا کاز ہے. وجہ یہ ہے کہ جو پالیسی میکر ہے, جو بیوروکریٹس ہمارے, جو لیجسلیٹرز ہمارے, ان کے بچے جو ہے وہ پرائیویٹ اسکولس میں پڑھتے ہیں. ان کو گورنمنٹ اسکولس میں اسٹیکس نہیں ہے, ان کو زیادہ فرق نہیں پڑتا کہ گورنمنٹ اسکول میں کیسی ایجوکیشن ملتی ہے, چونکہ لارج چنک آف پاپولیشن جو ہے وہ گورنمنٹ اسکولز میں پڑھتا ہے. اوبویسلی ان کا جو کنسنٹریشن ہے وہ گورنمنٹ سے زیادہ پرائیویٹ. اگر ان کے اسٹیکس ہوتے, دیکھیے چینج کو لانے کے لیے یو ہیو ٹو ٹیک ریڈیکل ایکشن سم ٹائمز. مجھے لگتا ہے ہمیں اٹ شوڈ بی میڈ مینڈیٹری فار ایوری گورنمنٹ ٹیچر, ایوری لیجسلیٹر, ایوری بیوروکریٹ کہ ان کے بچے جو ہے وہ داخلہ جو ہے وہ گورنمنٹ اسکولز میں لے, تب جا کے ان کے اسٹیکس وہاں پہ کریٹ ہو, اور اس کے بعد وہ ہے دے ول ٹیک اسٹیپس فار امپروونگ دی کوالٹی آف ایجوکیشن. دوسری چیز, ہمیں سوسائٹی ایز اے ہول کو جو ہے ایجوکیشن کو ایک پرائیورٹی بنانا, جو کہ ہے نہیں. میں آپ کو 2 مثالیں دوں گا. اگر ہم
बजटरी एलोकेशंस की बात करें, आप कोठारी कमीशन की रिकमेंडेशंस को देखें या NEP 2020 की रिकमेंडेशंस को देखें, दोनों ये बताते हैं कि जो हमारी बजटरी एलोकेशन है वो 6% कम अज़ कम होनी चाहिए. लेकिन अगर हम प्रेजेंट बजटरी एलोकेशन की बात करें, एजुकेशन को सिर्फ 2.51% है, बहुत कम है. मुझे पता है हमारे पास यूनेस्को के 2021 की रिपोर्ट के मुताबिक 10 लाख जो है वैकेंसीज़ है स्कूल्स में. मुझे पता है हमारे पास हमने एजुकेशन को प्रायोरिटी नहीं बनाया. फिर अगर हम बात करें टीचिंग एज ए प्रोफेशन की, टीचिंग एज ए प्रोफेशन को इट्स लूजिंग इट्स शीन. क्योंकि अगर हम देखें कोई जो है वो जब अपने फील्ड में कुछ नहीं बनता है, वो जो बाद में जाके टीचर बनता है. इस पे वेरके फाउंडेशन, एक UK बेस्ड फाउंडेशन, उन्होंने एक सर्वे करी थी 35 ममालिक, हिंदुस्तान भी एक मुल्क था. उस सर्वे के मुताबिक जो है टीचिंग की एज ए प्रोफेशन की तरफ लोगों का बहुत कम रुझान है. जब एक इंसान कुछ अपने फील्ड में नहीं बनता, वो कहता है चलिए मैं अब टीचर बनता हूँ. मुझे लगता है कि टीचिंग एज ए प्रोफेशन को इट शुड बी मोस्ट प्रेफर्ड प्रोफेशन. जब आप उसको मोस्ट प्रेफर्ड प्रोफेशन बनाओगे, यू विल बी एबल टू अट्रैक्ट टैलेंट टू इट. जब आप बेस्ट ब्रेन्स एक मुल्क की टीचिंग प्रोफेशन की तरफ अट्रैक्ट करोगे, एज ए रिजल्ट ऑफ दैट क्वालिटी ऑफ एजुकेशन जो है वो खुद बढ़ेगा. तीसरी चीज़ मुझे लगता है हमें देयर इज़ एब्सोल्यूट लैक ऑफ एजुकेशन पॉलिसी मेकर्स. हमारे पास पॉलिसी मेकर्स नहीं है. जब तक हमारे पास पॉलिसी मेकिंग अच्छी हो तब तक एजुकेशन सिस्टम जो है वो जो है इम्प्रूव नहीं करेगा. मैं इस पर एक एग्जांपल दूंगा. अगर हम दिल्ली का जो मॉडल है, एजुकेशन का मॉडल, दैट हैज़ बिकम वर्ल्ड क्लास सिंस पास्ट 1 decade, क्योंकि वहाँ पे पॉलिसी मेकिंग है. आतिशी मरील ने, जो कि एजुकेशन मिनिस्टर वहाँ पे थी, उसने ऑक्सफोर्ड से पढ़ा था. शी वाज अ गुड पॉलिसी मेकर. बिकॉज ऑफ द गुड पॉलिसीज शी मेड द एजुकेशन सिस्टम ऑफ दिल्ली वर्ल्ड क्लास. मुझे लगता है पॉलिसी मेकर्स हमारे पास नहीं है, पॉलिसी मेकर्स होनी चाहिए. लास्ट पे मैं एक बात बताऊँगा, जो कश्मीर के हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं उन पे भी फोकस करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है. मैं कश्मीर यूनिवर्सिटी में ज़ेर तालीम हूँ. कश्मीर यूनिवर्सिटी में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स है. कश्मीर यूनिवर्सिटी में निपोटिज्म और फेवरेटिज्म सबसे बड़ी प्रॉब्लम है. निपोटिज्म की वजह से क्या होता है, अगर आज से 20 साल पहले आपने किसी टीचर को अपॉइंट किया, वो जो डिजर्विंग नहीं था, उसकी वजह से क्या है, वो तब से लेकर आज तक जो है वहाँ पे ही इज़ अ डेड वुड. उसकी वजह से जो है तालीमी निज़ाम पे क्या है, तालीमी निज़ाम पे डायरेक्टली उस पर इम्पैक्ट पड़ता है. मुझे लगता है हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में जो निपोटिज्म और फेवरेटिज्म है, स्पेशली कश्मीर यूनिवर्सिटी, उस पर हमें ध्यान देना चाहिए. तभी जाके हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि हमारा एजुकेशन सिस्टम हो वो उसमें तब्दीली और उसमें इम्प्रूवमेंट आए. उमर साहब, ये बहुत ही अनफॉर्चुनेट पार्ट है हमारे एजुकेशन सिस्टम का, जिस तरह से आपने कहा नेपोटिज्म, फेवरेटिज्म और पॉलिसी मेकर्स की आपने बात की कि अगर हमारे पास पॉलिसी मेकर्स होते तो शायद हमारा एजुकेशन निज़ाम जो है वो बेहतर हो सकता था. नाज़रीन, एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा वापस आते हैं. प्रोग्राम में दोबारा आपका खैर मकदम है. मैं चालकू साहब आपसे जानना चाहूँगा, आखिर पर जिस तरह से उमर साहब ने या बाकी हमारे मेहमानों ने एजुकेशन सिस्टम पर जिस तरह से इन्होंने अपने तासुरात ज़ाहिर किए, बड़ा अनफॉर्चुनेट पार्ट है. मैं भी समझता हूँ, इवन कि मुझे भी नहीं मालूम था कि इतनी ख़राबी है सिस्टम में. क्या कहेंगे आप? अब हम थोड़ा सॉल्यूशंस की तरफ बात करें, बिकॉज़ काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हाईलाइट हुई हैं और लेट दिस फोरम गो विद सम सजेशंस आल्सो. सबसे पहले NEP 2020 हैज़ कम टू स्टे. इसका क्रिटिसिज्म, इसका आना जाना, इट हैज़ कम टू स्टे. नाउ व्हाट आर द जो इसके लचक हैं, जो इसकी डाइवर्सिफिकेशंस हैं, उनमें मैं ख़ास कर बात करूँगा 2 या 3 चीज़ों की. हमारे गिलकार साहब ने बताया कि इट इज़ ओरिएंटिंग टुवर्ड स्किल. वाई सो? अगर आप इंटरनेशनल सिनेरियो पर देखेंगे, India is one of the youngest nations with 29 years of average age compared to Europe where it is around 42, compared to Japan which is around 46. And you will see कि जो इस वक्त टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड जितने भी मुल्क हैं उनमें इसके पास एक डिविडेंड है. दैट डिविडेंड इज़ द यूथ. अगर आज आप देखेंगे, अगर हमारे पास 116 मिलियन पीपल आर देयर इन द एज ग्रुप ऑफ 25 to 65, जबकि चाइना के पास सिर्फ 94 मिलियन है. नाउ ऑन द स्किल साइड, जो जापान है उसमें पेनिट्रेशन है स्किल की अराउंड 80% एंड अबव, जबकि हमारी सिर्फ 6% है. अब दिस यूथ, इफ इट डज नॉट गेट ट्रेंड प्रॉपरली एंड इट डज नॉट बिकम एन एसेट टू द नेशन, इट विल बिकम ए लायबिलिटी. आप स्पेसिफिकली कश्मीर की बात करें, यहाँ पर आपके पास 7 लाख ऐसे यूथ हैं, नौजवान हैं, जो ग्रेजुएट्स और पोस्ट ग्रेजुएट्स हैं, लेकिन उनको नौकरी नहीं मिल रही है. ऑनलाइन गैम्बलिंग, ड्रग एडिक्शन, टेकिंग टू एल्कोहलिज्म, टेकिंग टू ऑल काइंड्स ऑफ, जिसको भी आप ट्राइबलिटीज़ में देखते हैं, वो सारी प्रैक्टिसेस यहीं से शुरू होती हैं.
دیٹ مینس جو آج یہ ہماری ڈسکشن ہے, اگر اس میں سے ایک رتی بھر بھی سسٹم میں ایک چینج آ جاتی ہے, ایک امپرومنٹ آ جاتی ہے, تھاؤزنڈس آف پیپل ول بی سیوڈ. اور ان ایمپلائمنٹ ریشو کا آپ اندازہ لگائیں گے کہ 4000 کانسٹیبل پوسٹ کے لیے تقریباً 5.5 لاکھ اپلیکینٹس تھے. ابھی جے کے بینک میں ایک پوسٹ کے لیے کم سے کم 170 لوگ کمپیٹ کرتے ہیں. اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں ایک پوسٹ کے لیے تقریباً 200 لوگ کمپیٹ کرتے ہیں. اور آسٹیرٹی میجرز کے ہوتے ہوئے مجھے لگتا ہے کہ جو اسکل ڈیولپمنٹ کی اورینٹیشن ایک بہت ضروری ہے. میں یہاں بتانا چاہوں گا جس کالج میں کام کرتا ہوں, ہمارے پاس ایک وی آر ٹریننگ پرووائڈرس انڈر PMKVY, اور ہم آلریڈی اب جو ہمارے گریجویٹس ہیں ان کو ہم سائڈ بائی سائڈ اسکل بھی دے رہے ہیں, کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ جو اگلی ڈائیورسفیکیشن ہے NEP کی, اٹ ہیز گیون این ایکویولنس ٹو آن لائن ڈگریز ایز دا آف لائن ڈگریز. اور جس میں آپ اگنو کے لیے سرپرائز ہو رہے ہیں, مجھے اس میں کوئی حیرانگی نہیں ہے, کیونکہ بچے کو جب لگتا ہے کہ ایک آن لائن ڈگری اس کو برابر وہی کریڈیبلٹی دیتی ہے ان دا جاب مارکیٹ جو اس کو ایک آف لائن ڈگری دیتی ہے, وائی ناٹ ٹو ٹیک اٹ اپ, بیکاز میں آپ کو ایکسیسیبلٹی بھی اچھی مل رہی ہے, آپ کو افورڈیبلٹی بھی اچھی مل رہی ہے, اور آپ کو انکلوسیوٹی بھی مل رہی ہے, رائٹ. اور میں تو یہ دیکھتا ہوں کہ جو اگنو کا انفراسٹرکچر ہے وہ کالجز میں ہی اس وقت کام کر رہے ہیں وہ لوگ. وائی ڈونٹ وی ایڈ اے ورٹیکل on the online mode of education in all the institutions of the UT. I'll say specifically first to UT, because میں نے کہا کہ پہلے جو پچھلے 30 سال سے یہاں deprivations ہوئی ہیں, we have to compensate them. We have to, because we cannot leave people sick and deprived. We have to give them that chance to come up. And even though within this period we have seen IAS toppers, we have seen people doing well, تو ہمیں اس کو ایک اور impetus دینا so that they become the potential growth for the country, not the liabilities. تیسری بات میری یہ ہے کہ the liberalization and liberties which a learner is getting, he can design his own degree. That gives it two things: interdisciplinary thinking and multidisciplinary thinking. اور جو کریڈٹ اس کو اب ملتا ہے کہ وہ اپنی ڈیزائن خود ڈگری کرے, دیٹ از نتھنگ لائک دیٹ. اس پر ہمیں کام کرنا ہوگا. اور تیسری چیز, UGC has recently given an approval to professor of practice. That means a person who is otherwise skilled, not with the formal degrees like a PhD or MA or MSc, he can also be now a professor in a college or a university. تو ان 3-4 چیزوں پر ہم ایسا اب solution ground دے دیں that the things are to see the improvement, and NEP 2020 has come to stay. ٹھیک ہے, یہی تو پالیسی میکرز کی بات کی تھی عمر صاحب نے. مجروح صاحب, پروگرام کے آخر پر آپ کی سولوشن جیسے انہوں نے بتا دیا. میں یہی کہوں گا کہ یہ سب ٹھیک ہے جو ہم نے کہا, ہم نے سنا, لیکن میں یہی چاہوں گا کہ ہمارے جو یہ انسٹیٹیوشنز ہیں, چاہے ہائر ایجوکیشن ہو چاہے اسکول ایجوکیشن ہو, یہ ٹیچنگ شاپس نہیں بننے چاہیے. ہمارا ایجوکیشن سسٹم جو ہے, ہماری اسکول جو ہیں, ہماری یونیورسٹیز ہیں, یہ ٹیچنگ شاپس ہیں. دے شوڈ بیکم انسٹیٹیوشنز, اور جب یہ انسٹیٹیوشنز بنیں گی تب تمام جو مشکلات ہیں, مسائل ہیں, ان کا حل نکلے گا. کیا بات ہے, ہمیں ان کو انسٹیٹیوشنز بنانے کی ضرورت ہے. شاہد صاحب, جس طرح سے بہت سارے معاملات پر بات ہوئی, اور یہ بھی ہم نے سمجھا کہ بہت زیادہ خامیاں ہے, اور خاص کر ایک اچھی بات عمر صاحب کی لگی کہ ہمارے پاس پالیسی میکرز نہیں ہے. کیا کہیں گے آپ سولوشن؟ نہیں ہو نا امید اقبال, اپنی کشت ویران سے ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساکی. چالکو صاحب نے بڑا اچھا جو ہے احاطہ کیا ہے. انفیکٹ نیشنل ایجوکیشن پالیسی 2020 میں یہ ساری چیزیں ہیں. جیسے ابھی ہم مجروح صاحب بھی کہہ رہے ہیں, جیسے مورل ایجوکیشن ہے. ابھی جو سٹریس ہے وہ ہولسٹک ایجوکیشن پر ہے. ہولسٹک ایجوکیشن میں مورل ایجوکیشن از اے پارٹ, کمیونیکیشن اسکل از اے پارٹ, ہے نا. آج کا جو بچہ ہے, جیسے ابھی کسی صاحب نے کہا تھا کہ بھئی پوسٹ گریجویشن میں جو ہے بچے کم آ رہے ہیں. کیوں کم آ رہے ہیں؟ کیونکہ ان کی ڈگری ان کو کچھ دے نہیں رہی ہے. اسی لیے جو اب ملٹی ڈسپلنری اپروچ آیا ہے, اس میں یہ ہے کہ جب بچہ چاہے وہ گریجویشن کر رہا ہو یا پوسٹ گریجویشن کر رہا ہو, اس کے ساتھ ساتھ وہ کوئی سکل بھی سیکھے گا. ملٹی ڈسپلنری ایجوکیشن ہے. انفیکٹ ایجوکیشن 4.0 جو ہے, جو انٹرنیشنل لیول پر ہے, اس میں بھی ہولسٹک ایجوکیشن پر سٹریس ہے. تو اس وقت ہماری ضرورت یہ ہے کہ ہم لوگوں کو, سب کو, چاہے وہ ٹیچر ہو, چاہے وہ سوسائٹی کے ممبرس ہو, چاہے وہ پیرنٹس ہو, ہم سب کو اپنا جو رول ہے وہ ریئلائز کرنا ہے کہ میں جس کرسی پر بیٹھا ہوں میں کتنا کنٹریبیوٹ کر سکتا ہوں. اسی 1 person کین ناٹ چینج دا ورلڈ,
बट एट लीस्ट अराउंड यू कैन मेक योर ओन कंट्रीब्यूशन, कि आप कितना कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर में हमने अभी क्या किया है, वी हैव इंट्रोड्यूस्ड द मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच। हमारे जो बच्चे हैं वो सिर्फ एक सब्जेक्ट नहीं पढ़ते हैं, वो दूसरे डिपार्टमेंट से भी क्रेडिट्स हासिल करते हैं। हमने स्टार्ट किया है ABC एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट्स, कि अगर बच्चा कहीं और से भी पढ़ के आता है हम उसको लेटरल एंट्री में ले जाएंगे। तो वो हमारा बच्चा बाहर जाना चाहता है, ही कैन डिज़ाइन हिज ओन डिग्री। जो ये करिए, जो नए नए कंसेप्ट्स आए हैं ये पॉलिसीज़ में ऑलरेडी हैं। देयर इज़ अनफ स्कोप फॉर अस, अनफ फ्लेक्सिबिलिटी फॉर अस कि हम इसको चेंज करेंगे। चेंज करने में ऑफकोर्स टाइम लगता है, इट विल नॉट गिव अस डिविडेंड्स इमीडिएटली, लेकिन हमारी एक शुरुआत होनी चाहिए। और मुझे लगता है अल्हम्दुलिल्लाह वो शुरुआत कम से कम हो रही है। एंड देयर आर आल्सो वेरी गुड टीचर्स अवेलेबल। और उन टीचर्स को, जैसे अभी बात हुई है कि हमारी इक्विटी की, एक्सेस की, क्वालिटी एजुकेशन नहीं मिलता है सबको, तो इसीलिए मैंने शुरू में भी कहा था कि वी हैव टू इन्वेस्ट इन टेक्नोलॉजी। जिस तरह हम कहते हैं कि जैसे अभी आप लाइब्रेरीज़ की बात कर लीजिए, लाइब्रेरीज़ में फुटफॉल डाउन हो रहा है। क्यों फुटफॉल डाउन हो रहा है? क्योंकि आज का बच्चा लाइब्रेरी नहीं जाता है किताब लाने के लिए जो हम जाते थे, क्योंकि हमारे पास रिसोर्सेज नहीं थे। आज का बच्चा, जो अभी गिलकार साहब ने कहा कि वो माँ और बाप से फ़ोन छीन लेता है, वो फ़ोन छीन लेता है। क्यों छीन लेता है? क्योंकि वो डिजिटल नेटिव है, वो ही वांट्स टू लर्न थ्रू द डिजिटल। तो इसी को अगर हम इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि मैं ये नहीं कहता हूँ कि हमें इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं करना है, हमें करना है, हमें अच्छे टीचर्स, लेकिन जब तक वो हो जाएगा तब तक हमारे पास एक ईजी सोल्यूशन है। जो मैं शुरू में भी कहा था, APJ अब्दुल कलाम ने भी कहा है, मेक जुडिशियस यूज़ ऑफ टेक्नोलॉजी फॉर टीचिंग एंड लर्निंग इंस्टेड ऑफ इन्वेस्टिंग इन मे बी परचेज। हालांकि सब लोगों को अच्छा नहीं लगेगा परचेज ऑफ बुक्स के लिए जिनको कोई खोलता नहीं है। हम लाइब्रेरी में स्टैक करके रखते हैं, बड़ा अच्छा फ़ोटो भी आता है उसका, कोई उसको खोलता नहीं है। कितना अच्छा होता अगर हम डिजिटल टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट करेंगे और बच्चे को एक टैब दे देंगे कल को। जिस बच्चे के पास इनफैक्ट जस्टिन रीच है MIT USA में, उसने 30 साल का एक्सपीरियंस है, उसका रिसर्च है। वो कहता है डिजिटल डिवाइड को कम करने के लिए इन्वेस्ट इन टेक्नोलॉजी एंड गिव टेक्नोलॉजी टू दोज पीपल हु डोंट अफोर्ड। अगर वो आप उनको टेक्नोलॉजी के लिए इक्विप करेंगे तो ये गैप जो है डिजिटल डिवाइड ये कम हो जाएगा। अगर वो आप करेंगे तो एक लेवल प्लेइंग फील्ड बनेगा। फिर हमारा बच्चा वो कहीं भी हो, वो ये जो है टेक्नोलॉजी के माध्यम से किसी भी बेस्ट टीचर से पढ़ सकता है। वो फैसिलिटीज़ आजकल अवेलेबल हैं। तो वी विल हैव टू इन्वेस्ट अ लॉट इन टेक्नोलॉजी। साइड में जो टीचर ट्रेनिंग है, जो हॉलिस्टिक एजुकेशन है, जो बाकी चीज़ें हैं जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 में दिए हुए हैं, उनको धीरे धीरे से अपनाने की ज़रूरत है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी मेहमानों का, बहुत बहुत शुक्रिया। आपने अपनी मसरूफियत से वक्त निकाला और आज के हमारे इस ओपन टॉक प्रोग्राम में शामिल गुफ्तगू हुए। नाज़रीन, प्रोग्राम में ओपन टॉक आज हमने बात की जम्मू कश्मीर के एजुकेशन सेक्टर पर चैलेंजेस क्या है, मसाइल क्या है और उन चैलेंजेस का सदबाब क्या है, जिस तरह से हमारे एक्सपर्ट्स ने सलूशन भी बता दिया। और अब हम उम्मीद करते हैं, जम्मू कश्मीर की सारी आवाम उम्मीद करती है कि एजुकेशन सिस्टम को स्ट्रीमलाइन किया जाए। न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 भी जो है वो भी इम्प्लीमेंट हुई, लेकिन उसके बावजूद भी अभी भी बहुत सारी खामियां हैं, बहुत सारे लूप होल्स हैं और इन लूप होल्स को दूर करना हुकूमती इदारों की ज़िम्मेदारी है। टीम गुलिस्तान श्रीनगर के साथ इमरान नाइकू, अल्लाह हाफ़िज़।